Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 64. Students, this is chapter Advent of Islam and today we will start from page number 64 and the topic is the conquest of Makkah, जिसे हम फतेह मक्का कहते हैं. इस्लामियत में भी आप इस टॉपिक से रिलेटेड पढ़ चुके हैं. Even in Medina, Muslims still had to fight several battles with the non-believers of Makkah. यहाँ तक कि जब मदीना हिजरत कर ली, जो कि हमने प्रीवियस लेसन में पढ़ा था किस तरह से हिजरत हुई, वो सब पढ़ चुके हैं. जब मदीना में हिजरत करके चले गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बावजूद कुफार आराम से नहीं बैठे और मुसलमानों की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुफार मक्का के साथ, नॉन बिलीवर्स के साथ वहां पर भी कई जंगें हुई. 3 of the major battles were बदर, ओहद एंड खंदक. जो 3 बड़ी जंगें थी वो गजवात थे, वो थे बदर, ओहद, गजवा बदर, गजवा ओहद और गजवा खंदक. In the 6th year after the Hijrah, the Prophet, peace be upon him, made a peace treaty with the Quraysh known as the Treaty of Hudaybiyah. और ये सुलह हुदैबिया के हवाले से भी काफी डिटेल आप इस्लामियत में पढ़ चुके हैं यहाँ, क्योंकि बहुत शॉर्ट इस पैराग्राफ में हिस्ट्री बताई गई है. हिजरत के 6ठे साल जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे का इरादा किया था और मक्का की तरफ रवाना हो गए थे, लेकिन कुरैश ने आने से रोक दिया था. तो हुदैबिया के मकाम पर वहां पर वो लोग सब ठहरे थे और वहां एक मुआहदा तय हुआ था आपस में नॉन बिलीवर्स और मुस्लिम्स के दरमियान. सो उस ट्रीटी को, उस मुआहदे को ट्रीटी ऑफ हुदैबिया या सुलह हुदैबिया कहा जाता है. द कुरैश ब्रोक दिस ट्रीटी 2 years later. 2 साल बाद ही कुरैश ने ये मुआहदा जो है वो तोड़ दिया. बट बाय दैट टाइम इस्लाम हैड स्प्रेड टू मैनी ट्राइब्स इन अरेबिया. लेकिन इन 2 सालों के अंदर भी इस्लाम जो है वो अरब के बहुत से कबाइल तक, दूर दूर तक फैल चुका था. इन द 8th year आफ्टर हिजरा, और हिजरत के 8वें साल, द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम अराइव्ड एट मक्का विद अ लार्ज आर्मी एंड कैप्चर्ड द सिटी पीसफुली एंड विदाउट एनी ब्लडशेड. और हिजरत के 8वें साल यानी मदीना हिजरत करने के बाद जो 8वां साल था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़ी फौज के साथ, बड़ी आर्मी के साथ मक्का की तरफ रवाना हुए मक्का को फतह करने के लिए. और बड़े आराम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हो गए और पुरअमन तरीके से बगैर कत्लो गारत के, बगैर खून बहाए मक्का फतह हो गया. However, he forgave everyone, including Abu Sufyan and Hinda, who both accepted Islam on this occasion. यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको माफ फरमा दिया और उनमें अबू सुफियान और उसकी बीवी हिंदा भी शामिल थी, जिन्होंने इसके बाद इस मौके पर इस्लाम कबूल कर लिया था. एंड forbade his followers to commit violence or take revenge. और इसके साथ साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को, अपने तमाम साथियों को रोक दिया कि वो किसी किस्म का जो है वो तशद्दुद नहीं करेंगे और ना ही कोई इंतकाम लेगा या बदला भी नहीं लेना किसी ने. He cleaned the Kaaba of all the idols and then returned to Medina. आपने उस खाना काबा में जो 360 बुत रखे हुए थे उन सबको तोड़ दिया, खत्म कर दिया, खाना काबा को साफ सुथरा कर दिया और अल्लाह की इबादत, नमाज और हज और तमाम जो अरकान थे वो सब बाकायदगी से खाना काबा में होने लगे. इस सब के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा मदीना वापस तशरीफ ले गए वापस, और अपने जो सहाबा कराम थे वो भी साथ थे. Much to the joy of the people of Medina, who had feared that they might lose the Prophet, peace be upon him, once his own city was captured. क्योंकि मदीना वालों को ये खौफ था कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने शहर वापस चले जाएंगे मक्का, तो शायद वो वहीं रुकें और वापस ना आए. लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का फतह करने के बाद दोबारा मदीना वापस चले गए अपने सहाबा कराम के साथ. द नेक्स्ट टॉपिक इज लास्ट सरमन, आखिरी खुतबा. 2 years after the conquest of Makkah, the Prophet, peace be upon him, made the first and the only pilgrimage of his life. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह होने के 2 साल बाद हज किया, जो आपकी जिंदगी का पहला हज था और वही उनका आखिरी हज था. On this occasion, he was attended by thousands of men and women from all over Arabia who had by now accepted Islam. और इस मौके पर हजारों मुसलमान थे अरब के, पूरे अरब में से जो हज करने के लिए आए थे, और वहां पर उन सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एड्रेस किया था. और ये बहुत सारे लोग जो हैं ये इस्लाम ला चुके थे जो वहां पर हज के लिए पहुंचे थे. He addressed them from Mount Arafat
and delivered a sermon which is called the Khutbah Hajjatul Wida or the sermon of the farewell pilgrimage or simply the last sermon. یہاں پر آپ نے ماؤنٹ عرفات سے جو عرفات کی چوٹی ہے وہاں سے ایک خطبہ دیا تھا, ڈلیور کیا تھا سرمن, اور اس خطبے کو خطبہ حجت الوداع بھی کہتے ہیں یا سرمن آف دا فیئرویل پلگرمیج, جو آپ کا فیئرویل ہی تھا سمجھ لیں, آخری جو حج تھا, اور یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں سمپلی دا لاسٹ سرمن, آخری خطبہ. اور خطبہ کیا تھا, یہ انورٹڈ کاماز میں ہے. او پیپل, اے لوگو, دا پروفٹ پیس بی اپون ہم سیڈ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انڈیڈ یور گاڈ از ون, یقیناً تمہارا خدا ایک ہے. اینڈ لائک وائز یور فادر واز آلسو دا سیم, اور اسی طرح سے تمہارا باپ بھی ایک ہے. فرام ہوم دا ہول ہیومن کائنڈ ہیز کیم انٹو بینگ, جس سے پوری انسانیت جو ہے وجود میں آئی. یعنی کہ دنیا کے جو سب سے پہلے انسان تھے وہ حضرت آدم علیہ السلام تھے, ان سے اولاد ہوئی, اور پھر ان کی اولاد سے اولاد, پھر ان کی اولاد سے اولاد, اس طرح انسان در انسان آگے آگے جو ہے وہ پیدا ہوتے رہے, وجود میں آتے رہے. لہٰذا جو سب سے پہلے انسان تھے, تمام انسانوں کے باپ وہی ہیں. نو عرب دیئر فور از سپیریئر ٹو اے نان عرب, کسی بھی عربی کو کسی غیر عربی پر, یا اس کو اجمی کہہ سکتے ہیں, کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں. نور اے ریڈش کمپلیکشن سپیریئر ٹو اے ڈارکر ون, نہ ہی کوئی گورا جو ہے وہ کسی کالے سے زیادہ فضیلت رکھتا ہے. ایکسپٹ بائی پائٹی, مگر فضیلت کی پرہیزگاری کی بنا پر, تقوی کی بنا پر. اگر کوئی زیادہ پرہیزگار ہے, زیادہ متقی ہے, زیادہ دیندار ہے, تو کوئی زیادہ فضیلت رکھنے والا ہے. دوسری صورت میں کوئی دولت, کوئی خوبصورتی, کوئی حسن جو ہے وہ فضیلت نہیں رکھتی کسی دوسرے کے اوپر. All of you are children of Adam and Adam was made of dust. تم سب لوگ آدم علیہ السلام کی اولاد ہو, اور آدم مٹی سے بنے تھے. He also advised his followers to treat the weaker people with kindness. آپ نے یہ بھی نصیحت کی کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کے ساتھ رحم دلی سے پیش آؤ. Fear God at all time, اللہ سے ہر وقت ڈرو. And follow the Quran, اور قرآن کی پیروی کرو. The Holy Prophet, peace be upon him, passed away in 632 AD, a few months after the last sermon. یہ آخری خطبہ دینے کے چند مہینوں بعد 632 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے. It's enough for today. Question number 2. When did the Prophet, peace be upon him, deliver the last sermon? And what did he say in it? آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ کب دیا اور آپ نے اس میں کیا فرمایا؟ ابھی ہم نے جو ٹاپک لاسٹ سرمن پڑھا ہے اسی میں آنسر ہے, تھوڑا سا شارٹ کروا دیتی ہوں. آپ نے اسٹارٹنگ سے لکھنا ہے 2 years after the conquest of Makkah, the Prophet, peace be upon him, made the first and the only pilgrimage of his life. On this occasion تک لکھ کر آپ آگے ایک لائن چھوڑ کے اگلی لائن میں چلے جائیں گے. He addressed, on this occasion, he addressed, یہاں سے دیم کاٹ دیں, he addressed from Mount Arafat and delivered a sermon which is called the Khutbah Hajjatul Wida. یہاں تک لکھیں گے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ لکھیں گے یہاں فل سٹاپ کر کے آگے یہاں سے آپ خطبے میں جو بیان فرمایا وہ لکھیں گے او پیپل سے, اور او پیپل سے آپ نے یہاں تک سارا لکھنا ہے قرآن تک, ٹھیک ہے جی. فالو دا قرآن. کلیئر ہو گیا؟ ریپیٹ کر دیتی ہوں, دوبارہ سے دیکھ لیں. فرسٹ لائن سے سٹارٹ کریں گے 2 years after the conquest, یہاں سے شروع کریں گے. آن دس اوکیزن تک لکھنا ہے. آن دس اوکیزن کے بعد آپ یہ اس لائن میں چلے جائیں گے ہی ایڈریسڈ, نمبر 2 یہاں لکھ رہی ہوں, یہاں تک لکھے. ہی ایڈریسڈ فرام ماؤنٹ عرفات اینڈ ڈیلیورڈ اے سرمن وچ از کالڈ دا خطبہ حجت الوداع. کلیئر؟ یہاں تک لکھ کر آپ او پیپل سے سٹارٹ کریں گے, او پیپل اور قرآن تک. کلیئر؟ دس از فار یور ہوم ورک. رائٹ ڈاؤن ان یور نوٹ بک نیٹ اینڈ کلین اینڈ لرن اٹ بائی ہارٹ. اوکے, اللہ حافظ.